मसीह यीशु के ज़िंदा जलाली पाक और पवित्र नाम में आप सबों को पास्टर आसिफ की तरफ से बहुत बहुत सलाम। और आप देख रहे हैं जॉन टेलीविज़न प्रोग्राम गॉड्स पीपल, जिसमें आप खुदावंद के खूबसूरत खुदाम से मिलते हैं, उनकी लाइफ के बारे में जानते हैं और खुदा के कलाम में से खूबसूरत बातों को सीखते हैं। सो आज हमारे साथ हर दिल अज़ीज़ शरीक गुफ्तगू खुदा के बड़े ही हर दिल अज़ीज़ खादम मौजूद हैं, जो कि नौजवान खादम है और खुदावंद की खिदमत में सरगर्म है, खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, गुज़िश्ता 15 सालों से वो खुदावंद की खिदमत में है, 2007 से, और उन्होंने खुदावंद को कबूल किया और फिर एवेंजलिज्म मुनादी की, मुबशराना खिदमत की, और खुदावंद इनको इसी तरह से अपने जलाल में बकसरत इस्तेमाल करता रहा। और खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं कि अब वो एक चर्च के पासबान है और इनके चर्च का नाम है जीसस मिशन चर्च मिनिस्ट्री, और ये यहाँ पर पासबानी खिदमत सरंजाम दे रहे हैं। और मैं आपको खिदमत के हवाले से बताऊँ तो नाज़रीन, ये खिदमत जो है डिफरेंट सिटीज़ के अंदर, शहरों के अंदर, इस्लामाबाद, पेशावर, पिंडी, रावलपिंडी, और ना सिर्फ इन शहरों में, मुल्क पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि मुल्क पाकिस्तान से बाहर भी बहुत सारी कंट्रीज़ में ये खुदावंद की खिदमत सरंजाम दे चुके हैं। सो आज हम इनके साथ बात करेंगे, और आए मैं आपको इनके साथ मिलवाता हूं। और आज हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर सुनील शाकिर साहब मौजूद हैं। पास्टर साहब, हम आपको अपने इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। तो नाजरीन जानना चाहते हैं किस तरह से आपने खुदावंद को कबूल किया, किस तरह से ये रोया आपकी ज़िंदगी में आई। थैंक यू पास्टर आसिफ, आपका शुक्रिया। खुदावंद आपको बरकत दे और आपकी सारी टीम को भी खुदा बरकत दे और जॉन टीवी को भी खुदा ब्लेस करे। मैं इस बात के लिए बड़ा ही शुक्रगुज़ार हूँ आपका कि आपने इस चैनल पर खुदा के कलाम की खिदमत का मौका दिया। खुदावंद का शुक्र हो। जैसे कि हम देखते हैं कि खुदावंद ने हर शख्स को जो है वो बिनाए आलम से चुना है ताकि वो उसकी हमेशा की ज़िंदगी जो उसने इंसानों के लिए अपने बेटे के वसीला से जारी की है उसको हासिल कर सके। तो मेरी ज़िंदगी में भी खुदावंद ने इसी तरह काम किया कि मैं खुदा से दूर था और चर्च से दूर था, ईमानदारों से दूर था, और एक बीमारी में मुब्तला हो गया। और उसके बाद खुदावंद ने वहाँ मुझे छुआ और खुदावंद ने मुझे शिफा दी। हेपेटाइटिस से खुदा ने मुझे शिफा दी, और उसके बाद फिर खुदा ने ना सिर्फ शिफा दी बल्कि उसने अपने कलाम की गवाही के लिए भी चुना। और इसी तरह फिर खुदा के कलाम को सीखा। गुड न्यूज़ बाइबल कॉलेज से मेरे जो प्रिंसिपल साहब रियाज सादक साहब हैं उनसे तालीम पाई बाइबल की, और उसके साथ साथ फिर खिदमत में भी हम आगे खुदावंद में पढ़ते रहे। और बहुत सारी गवाहियाँ हैं और बहुत सारी रूहों को खुदावंद के गल्ला में शामिल किया। खुदावंद का शुक्र हो, ये हमारी लियाकत नहीं है, ये उसका फ़ज़ल है कि वो नकम्मे हकीरों और बेवजूदों को चुनता है। और अभी भी इसके साथ साथ एक चर्च की पासबानी जो है वो मैं कर रहा हूँ, और खुदावंद का शुक्र है हमारा चर्च एक बिशारती चर्च है और हम एजुकेशनल प्रोग्राम्स करते रहते हैं ताकि जो है चर्च तरक्की करे, खुदा का बदन तरक्की पाए। और इसके साथ साथ ख़ुद भी स्टडी जारी है बाइबल की, इसके अभी भी स्टूडेंट ही हैं हम। और रेमा बाइबल कॉलेज से हम जो हैं जो हम सीख रहे हैं इस खुदा के ज़िंदा कलाम को, और खुदा का शुक्र करते हैं कि बड़े अच्छे खुदा ने असातिज़ा दिए हैं, बड़ा अच्छा माहौल दिया है और खुदा का कलाम सीख रहे हैं। प्रेज़ गॉड। बड़ी खूबसूरत टेस्टिमनी, बड़ी खूबसूरत गवाही कि खुदा ने इनको किस तरह से चुना। यकीनन जब खुदा चुन लेता है तो जिस तरह दाऊद कहता है, ए मेरी जान खुदावंद को मुबारक है, जो कुछ मुझ में है उसके कदूस नाम को मुबारक है। और फिर वो कहता है उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर, वो तेरी सारी बदकारी को बख्शता है और तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है। और यही नहीं, लिखा है कि वो तुझे अच्छी अच्छी चीज़ों से आसूदा करता है। ये खुदावंद की बड़ी शुक्रगुजारी है। तो आज ना सिर्फ हम इनकी ज़िंदगी की गवाही से ही मुतासिर होंगे बल्कि हम
آج خدا ان کے کلام میں سے ان سے سوالات بھی کریں گے، اور آج یہ ہمارے ناظرین کے ساتھ ان سوالات کے جوابات شیئر کریں گے۔ تو آئیں چلتے ہیں اپنے پہلے سوال کی طرف۔ تو ہمارے ناظرین جاننا چاہتے ہیں کہ کیا یسوع خدا ہے؟ خداوند کا شکر ہو، بائبل مقدس خداوند یسوع مسیح کو نہ صرف واضح طور پر خدا کہتی ہے، بلکہ اس کی خدائی کا، اس کی الوہیت کا ثبوت بھی دیتی ہے۔ اور خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ یہ مکاشفہ کہ یسوع خدا ہے، یہ خدا کا مکاشفہ ہے، اور یہ انسانوں کی زندگی میں کسی کتاب کو پڑھنے سے نہیں آتا یا دنیا کی کتابیں پڑھنے سے نہیں آتا، بلکہ یہ مکاشفہ انسان کے اندر اس کی سمجھ میں روح القدس کی قدرت کے سبب سے آتا ہے۔ پاک روح ہمیں سکھاتا ہے، اور ہم جب تثلیث کی بات کرتے ہیں تو جہاں خدا باپ، بیٹا، روح القدس ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے کسی بھی خصوصیات میں، ایٹریبیوٹس میں یا کسی بھی بات میں ایک دوسرے سے کم نہیں ہے، اور تثلیث ہی بہتر بیان ہے اگر ہم اس کو سمجھ جائیں۔ بے شک تثلیث کو سمجھنا بہت سارے لوگوں کے لیے مشکل بھی ہے، لیکن اگر ہم تثلیث کو سمجھ جائیں تو یہ ہماری سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یسوع خدا ہے۔ اور پھر ہم جب دیکھتے ہیں کہ بہت سارے حوالہ جات میں یسوع مسیح کے بارے میں اس کے خدا ہونے کو ظاہر کیا گیا ہے، اور کسی بات کو ظاہر کرنا نہ صرف یہ کہ حوالوں میں لکھا ہے، بلکہ ہم یسوع مسیح کی زندگی میں دیکھتے ہیں اور اس کے ان دعووں کو دیکھتے ہیں جو اس نے کیے ہیں۔ اور اگر ہم ڈیوائن اس کا ایٹریبیوٹس دیکھیں، یعنی اس کی الہی خصوصیات دیکھیں یسوع مسیح کی، تو وہ خدا ہے۔ اگر ہم اس کی اسینشل ایٹریبیوٹس دیکھیں تو ہمیں نظر آئے گا کہ مسیح خدا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ نہ صرف اس کی الہی صفات، اس کی اخلاقی صفات، اس کی جو لازمی صفات ہیں، ہم مورل جو ایٹریبیوٹس ہیں، ہم ان کو جب دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یسوع خدا ہے۔ اور بائبل بہت جگہوں پر یہ بیان دیتی ہے۔ اگر ہم ایک حوالہ دیکھیں، مقدس پالوس رسول کا خط تیموتیس کے نام پہلا جو خط ہے، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ مقدس پالوس رسول ایک بڑا بھید بیان کرتا ہے۔ اور یہ بڑا بھید کیا ہے کہ 3 باب اور اس کی 16ویں آیت میں یہاں مسیح کی کمپلیٹ شخصیت، اس کا کرسٹوفینی ہونا، اس کا تھیوفینی ہونا، یعنی اس کا تجسم اور تجسم سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر ہمیں ملتا ہے۔ اور لکھا ہے اس میں کلام نہیں کہ دینداری کا بھید بڑا ہے، یعنی وہ جسم میں ظاہر ہوا اور روح میں راست باز ٹھہرا اور فرشتوں کو دکھائی دیا اور غیر قوموں میں اس کی منادی ہوئی اور دنیا میں اس پر ایمان لائے اور جلال میں اوپر اٹھایا گیا۔ تو خدا کا شکر ہے کہ نہ صرف آج کے دور میں کہ ہم یہ کہیں کہ مسیح خدا ہے، خدا کے وہ خدام جنہوں نے مسیح کو دوسروں تک جو ہے اس کا تعارف کروایا ہے، اس تعارف میں یہ بتایا ہے کہ وہ جسم میں ظاہر ہوا۔ کون؟ یعنی خدا۔ اور اگر ہم دیکھیں تو جب ہم اس کی ڈیوائن ایٹریبیوٹس کو دیکھتے ہیں، جب اس کے الہی صفات کو دیکھتے ہیں، تو خدا کو پہلے دیکھنا پڑے گا کہ خدا کی الہی صفات کیا ہیں۔ یعنی بہت سارے لوگ دنیا کے اندر دعویٰ کرتے ہیں، اگر میں دعویٰ کر دوں کہ میں پرائم منسٹر ہوں تو یہ بات تو دعوے کی حد تک ہے، لیکن اگر آپ میرا چال چلنا، آپ اس کو ثبوت کے طور پر مجھ سے کہیں، تو پھر آپ میری اتھارٹی کو دیکھیں گے، پھر آپ میرے پروٹوکول کو دیکھیں گے، پھر آپ میری ڈیزگنیشن کو دیکھیں گے۔ تو اگر کوئی شخص دنیا میں اٹھ کے یہ دعویٰ کر دیتا ہے کہ میں خدا ہوں، تو پھر ہمیں اس کی ڈیوائن ایٹریبیوٹس کو دیکھنا ہوگا۔ اور یہ ڈیوائن ایٹریبیوٹس، یہ الہی خصوصیات جو ہیں، اگر یسوع کو ہم خدا کہتے ہیں
تو پھر ہمیں خدا کی صفات کو دیکھنا ہوگا کہ خدا میں الہی صفات کیا ہے، اور جب ہم خدا کی الہی صفات کو پڑھیں گے، سمجھیں گے، جانیں گے، تو ہمیں وہ ساری کی ساری صفات یسوع مسیح میں نظر آئیں گی۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمادان وہ ہے، قادر مطلق وہ ہے، علم کل یسوع مسیح ہے، اور لا تبدیل یسوع مسیح ہے، اس کی ذات لاسانی ہے، اور وہ ابدی ہے، اور یہی چیزیں خدا کے اندر موجود ہیں، اور یہی چیزیں ہمارے یسوع مسیح میں موجود ہیں۔ تو اصل میں جہاں پر جو مسئلہ کھڑا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ یسوع خدا، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو ہم اس کو یہاں دیکھتے ہیں کہ وہ انسان ہے اور وہ خدا ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے۔ میں تھوڑا سا آپ کے سوال کو اور ذرا کلیئر تھوڑا کرنا چاہتا ہوں۔ بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ تو بیٹا ہے، تو بیٹا کیسے خدا ہو سکتا ہے؟ تو یہ بڑا ایک کنفیوژن پیدا کرتا ہے، تو بہت سارے لوگوں کے لیے یہ مسئلہ بھی ہے۔ ایسے ہی ہے، لیکن اگر ہم اس کو بڑی آسانی سے ایک آیت جو بڑی ہی اچھی اور خدا نے اپنے بندہ یوحنا کو دی، اس نے اس کا مکاشفہ دے دیا مسیح کا، اگر ہم اس کو سمجھ جائیں نا، تو یہ جو ہم دنوی طور پر سوچتے ہیں چیزوں کو، اور ہمارا ذہن دنوی طور پر جاتا ہے کہ بیٹا کیسے، خدا کیسے، اور یہ ساری چیزیں، اگر یوحنا کی انجیل کے پہلے باب کی پہلی آیات کو ہم پڑھیں تو ساری سمجھ آ جاتی ہے کہ وہ بیٹا کیسے ہے، وہ خدا کیسے ہے، کیونکہ کلمہ جو ہے وہی مجسم ہوتا ہے، کلمہ ہی خدا ہے، اور کلمے کا نام ہی یسوع ہے، اور کلمے کا مطلب نکلا ہوا، اور بیٹے کا مطلب بھی نکلا ہوا۔ تو جب ہم رومیو کے خط کے اندر پڑھتے ہیں تو وہاں پر تو مصنف یہ کہتا ہے کہ وہ بیٹا کیسے ہے، وہ تو آسان سے ہمیں الفاظ میں بتاتا ہے کہ وہ روحانی طور پر جو ہے وہ روح میں خدا کا بیٹا ٹھہرا۔ تو جسمانی بیٹے کی طرف جب ہم سوچتے ہیں تو پھر ہم یہ سوچتے ہیں کہ وہ کیسے ہو سکتا ہے۔ تو ہم بات کر رہے تھے کہ انسان یہ سوچتا ہے کہ مسیح خدا کیسے ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ انسان ہے، ایک عورت سے پیدا ہوا، انسانوں کی طرح رہا، انسانوں کی طرح اس نے زندگی گزاری، وہ کھاتا تھا، روتا تھا، اٹھتا تھا، بیٹھتا تھا، سوتا تھا، غم بھی کرتا تھا۔ تو ایک شخص یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ خدا ہو؟ تو اگر ہم تھوڑا سا اس کو چینج کریں، ہم کہیں کہ خدا انسان بن کے آ گیا، تو پھر کیسا ہے؟ انسان تو خدا نہیں بن سکتا۔ تو اگر خدا ہی انسان بن کے آ جائے تو یہ تو خدا کر سکتا ہے۔ خدا آسمان پر اگر ہے تو ہم کہتے ہیں اس کی حضوری زمین پر ہے۔ تو خدا، ہم ایک طرف تو کہہ رہے ہیں خدا آسمان پر ہے، قومیں آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کے دعا کرتی ہیں اور یہ اس بات کا اقرار کرتی ہیں کہ تو جو آسمان پر ہے، تو آسمان پر ہے، لیکن دوسرے علم میں ہم کہتے ہیں وہ ہماری شارک کے بھی قریب ہے۔ تو اگر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ آسمان پر بھی ہے اور ہمارے درمیان بھی ہے، تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ خدا بھی ہے اور انسان بھی بن سکتا ہے۔ تو یہ پھر اس کی اخلاقی خصوصیات ہم دیکھیں۔ خدا کی جب ہم مورل ایٹریبیوٹس کو دیکھتے ہیں، اس کی اخلاقی خصوصیات کو دیکھتے ہیں، تو وہ پاک ہے، وہ راست باز ہے، اور وہ محبت سے بھرا ہے، اور وہ وفادار ہے۔ اگر ہم بائبل میں دیکھتے ہیں تو یہ خدا کے اخلاقی جو ہیں وہ صفات ہیں، خصوصیات ہیں خدا کے اندر، اور یہی ساری کی ساری مسیح یسوع میں بھی پائی جاتی ہے۔ وہ پاکیزگی کا منبع ہے، راست باز ہے وہ، اور کامل محبت کا منبع ہے، مجسمہ ہے وہ، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ وفادار ہے، اس کے وعدے ہاں کے ساتھ ہیں۔ تو اس کی اخلاقی خصوصیات بھی خدا کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں۔ پھر اس کی جو لازمی خصوصیات ہے وہ ابدی وجود رکھتا ہے۔ خدا جو ہے وہ ابدی وجود رکھتا ہے، اور پھر ازل سے موجود ہے، اور پھر قادر مطلق ہے، سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اور وہ لا تبدیل ہے اور لا خطا ہے، اور یہ اس کی اسینشلز جو ایٹریبیوٹس ہیں وہ ہیں۔ اور ہم ان خصوصیات کو جب دیکھتے ہیں تو یہ ساری کی ساری میرے اور آپ کے مسیح کے اندر ہے۔ وہ لا تبدیل ہے،
लिखा है बाइबल के अंदर कि वो कल आज बल्कि अब तक यकसा है और वो अबदी है, यानी उसका कोई इंतहा नहीं, कोई उसकी इब्तदा नहीं है। वो इब्तदा से, जैसे यूहन्ना की अंजील के अंदर हम देखते हैं कि वो खुदा के साथ था, बिनाए आलम से पेशतर वो था। और बहुत सारी आयात हैं जो हमें ये बताती हैं कि मसीह जो है वो अपने तजस्सुम से पहले, अपने मुजस्सम होने, जिस्म लेने से पहले वो मौजूद था, और फिर वो कादर मुतलक सब कुछ कर सकता है। कभी यीशु ने, कोई भी उसके पास कोई सवाली आया हो और यीशु ने कहा हो कि ये मैं नहीं कर सकता, ये तो सिर्फ खुदा कर सकता है, और ये इख्तियार के साथ मसीह की तालीम ही ये हमें सिखाती है कि वो लासानी है, और लासानी तालीम सिर्फ खुदा की है, और हम देखते हैं कि कोई उसकी तालीम को चैलेंज नहीं कर सकता। मैं एक आपको आयत बताता हूँ कि यीशु मसीह ने एक लासानी तालीम के ताल्लुक से, कि यीशु मसीह ने ये कहा है कि तुम अपने दुश्मनों के लिए दुआ करो, अपने सताने वालों के लिए बरकत चाहो। और ये एक तालीम का एक जो हम वर्स देख रहे हैं, ये एक जुमला है, अगर ये दुनिया का हर शख्स अपना ले तो दुनिया के अंदर, मुल्कों के अंदर, कौमों के अंदर, नस्लों के अंदर लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाए। और देखें उसकी तालीम कैसी लासानी है। तो ये तालीम तो खुदा ही दे सकता है, बिल्कुल बेशक, और ये मसीह की तालीम है। और सबसे बड़ी बात कि यीशु मसीह ने मोहब्बत करना सिखाया, और खुदा खुद मोहब्बत है। उसने इंसानों से ऐसी मोहब्बत की कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी, और हमेशा की ज़िंदगी खुदा दे सकता है। और कलाम कहता है यीशु मसीह ने, मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया हूँ, जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। और यूहन्ना आरिफ का मुकाशफा भी बयान करता है कि मैं अल्फ़ा भी हूँ और मैं ओमेगा भी हूँ, मैं अव्वल भी हूँ, मैं आखिर भी हूँ, मैं इब्तदा भी हूँ और इंतहा भी हूँ। तो इसका मतलब कि हमारा यीशु जो है वो यकीनन खुदा है। आज हमने बड़ी सादा सी बातों से जाना कि क्या यीशु खुदा है। यकीनन आपने खुदा के खादम पास्टर सुनील शाकर की इन तमाम तर बातों से बड़ी बरकत पाई, और जो खुदा के कलाम में से उन्होंने आपको बताया, आपने बहुत कुछ सीखा है। तो इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का इख्तिताम हुआ चाहता है। इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम के इख्तिताम की तरफ जाएं, आए हम दुआ मांगें, और ये सिलसिला आगे चलेगा। अभी और मज़ीद सवाल हैं, तो हम इन सवालों को आगे लेकर चलेंगे, और फिर नेक्स्ट हम इन सवालों पे बातचीत करेंगे। सो आए अपनी आंखों को बंद करते हैं, अपने सर को झुकाते हैं, दुआ करते हैं। तो मेरी दरख्वास्त है खुदा के खादम से कि वो मुख्तसरन दुआ में रहनुमाई करें। तेरी तारीफ़ हो खुदावंद, तेरे बेटे अपने मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के लिए खुदावंद हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, जो तेरी पहचान देता है, जो तेरा इरफान देता है, जो तेरी कुदरत को बयान करता है। हम तेरे शुक्रगुज़ार हैं खुदावंद पाक खुदा, इस खूबसूरत वक्त के लिए कि जब हमने तेरे कलाम में से सीखा है। तू बड़ी बरकत दे, जितने लोगों ने इसको सुना है, समझा है, जाना है, खुदावंद तू उन सबको बड़ी बरकत दे। और खुदावंद यीशु मसीह की पहचान में और उसके इरफान में और उसकी ज़िंदगी जो अबदी ज़िंदगी है इंसानों के लिए, उसमें हर एक ज़िंदगी को बढ़ने का फजल बख्श खुदावंद। अगर कोई बीमार, कमज़ोर, परेशान है तो वो इस कलाम के वसीला से, जो ज़िंदा कलाम है, शिफा पाए यस्सु के पाक नाम में, आमीन। वालों का ये सिलसिला इसी तरह से जारी रहेगा। आप हमारे प्रोग्राम को, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और इसे दूसरों के साथ शेयर भी करें, ताकि वो भी इस प्रोग्राम के वसीला से बरकत को हासिल कर सकें। गॉड ब्लेस जॉन टीवी, गॉड ब्लेस पाकिस्तान।